नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। कंजुल वज़ाइफ के सामीन व नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ ग़ुलाम मोइन हैदर और आज मैं आपकी खिदमत में आसेब ज़दा मरीज़ को ठीक करने के लिए, आसेब को जलाने के लिए, अगर घर में आसेबी असरात हैं तो घर में आसेब को भगाने के लिए और आसेब को जलाने के लिए ऐसा बेहतरीन और मुजर्रब अमल लेकर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह आप घर में बैठ कर ही इस अमल से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। दोस्तों, अगर आप आमिल हैं या गैर आमिल हैं, दोनों सूरतों में ही आप इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपने करना ये है कि अगर आपको शक है कि आप पर आसेबी असरात हैं या आपके घर में किसी ऐसे बंदे पर आसेबी असरात हैं या आपके पूरे घर पर आसेबी असरात हैं, तो आप सबसे पहले किसी माहिर आमिल से उस चीज़ का हिसाब लगवा लें, उस चीज़ को चेक करवा लें कि क्या वाकया ही उनके घर पर आसेबी असरात हैं या आपका जो मरीज़ है वो वैसे बीमार है, जिस्मानी उसको मर्ज़ है। ये सबसे पहले आप चेक करवा लें किसी माहिर आमल से। अगर आमिल बताता है कि इसको जिस्मानी मर्ज़ है तो किसी माहिर डॉक्टर या तबीब को दिखाइए और उससे अपना इलाज करवाइए। अगर इलाज करवाने से वो ठीक हो जाता है तो बहुत ही अच्छा, अगर ठीक नहीं होता तो कहा जा सकता है कि हो सकता है कि उस पर आसेबी असरात हों। फिर माहिर आमिल को दिखाइए, अगर वो कह दे कि इस पर वाकई ही आसेबी असरात हैं तो आप फिर इस वीडियो में बताए गए अमल को करें। इंशाअल्लाह आप इससे ज़रूर फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। तो दोस्तों आपने सबसे पहले करना ये है कि जिस बंदे को आसेबी असरात हों, अगर आपके घर में कोई फ़र्द है जिस पर आसेबी असरात हैं तो आपने उस मरीज़ को अपने पास बिठा लेना है। अपने दाएं तरफ बिठा लें और सामने अपने चिराग जला के रख लें। दोस्तों आपने अपने सामने चिराग जला के रख लेना है और अपने एक साइड पे मरीज़ को बिठा लें और अपने सामने चिराग जला लें। तो आपने दोस्तों करना ये है कि मरीज़ को उसके कान में, दोनों कानों में 7 अजानें कहनी हैं। ठीक है, दाएं और बाएं कान में आपने 7 अजानें पढ़नी हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इस तरह आपने दोस्तों आज़ानें कहनी हैं 7 मरतबा। ठीक है, एक कान और दूसरे कान में, दोनों में मिलाकर आपने 7 आज़ानें कहनी हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने दोस्तों करना ये है, अज़ानें कहकर 3 मरतबा आपने दरूद पाक पढ़ लेना है। जी हाँ दोस्तों, 3 मरतबा दरूद पाक पढ़कर आपने इन मुबारक सूरा को पढ़ना है। जो मैं आपको बताऊं उसको लिख लीजिए, उसको नोट कर लीजिए ताकि आप जब करने बैठें तो आपको दुश्वारी ना हो। एक एक चीज़ को आपने स्टेप बाय स्टेप लिखते जाना है और लिख कर अपने पास रख लें। जब आप इस काम को शुरू करने लगें तो आपके पास वो तहरीर हो जिसमें ये सब तरतीब लिखी हुई हो, ताकि आपको बाद में डिस्टरबेंस पैदा ना हो। अगर आप आमिल हैं तो आपके पास कोई मरीज़ आया तो उस मरीज़ को ठीक करने के लिए आपको दुश्वारी ना हो, आपके पास सब कुछ पहले से ही लिखा हुआ हो। ठीक है दोस्तों, अगर आप गैर आमिल हैं तो तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इसकी इजाज़त आम है, हर कोई कर सकता है, आमिल भी कर सकता है और गैर आमिल भी कर सकता है। तो आपने अज़ानें कहकर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। ये दोस्तों 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। उसके बाद सूरह फातिहा शरीफ पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के साथ सूरह फातिहा पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। ये आपने दोस्तों सूरह फातिहा 1 मरतबा पढ़ें। सूरह फातिहा की तिलावत 1 मरतबा पढ़ें। दुरूद शरीफ 3 मरतबा पढ़कर सूरह फातिहा शरीफ 1 मरतबा पढ़ें। सूरह फातिहा शरीफ 1 मरतबा पढ़कर सूरह फलक कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक
یہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فلق 3 مرتبہ اور سورہ ناس 3 مرتبہ، یہ دونوں صورتیں آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہیں، ٹھیک ہے، علیحدہ علیحدہ نہیں بلکہ اکٹھی 3 مرتبہ۔ پہلے فلق پڑھ لیں پھر ناس پڑھ لیں، 1 مرتبہ ہو جائے گا، پھر دوبارہ فلق پڑھیں پھر ناس پڑھیں، 2 مرتبہ ہو جائے گا، پھر فلق پھر ناس 3 مرتبہ، اس طرح 3 مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ دونوں صورتیں آپ نے 3 مرتبہ تلاوت کرنی ہے۔ پھر دوستو آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، یہ آیت الکرسی یہ دوستو آپ نے 1 مرتبہ تلاوت کرنی ہے۔ مریض آپ کے پاس بیٹھا ہو، چراغ آپ کے سامنے جلا ہوا ہو اور آپ یہ مبارک سورہ پڑھ رہے ہوں، درود شریف 3 مرتبہ، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور سورہ طٰہٰ، یہ دوستو آپ نے سورہ طٰہٰ اور سورہ حشر کا آخری رکوع، سورہ طٰہٰ 1 مرتبہ پڑھنی ہے، سورہ طٰہٰ 1 مرتبہ پڑھ کر سورہ حشر یہ آپ کھول لیجئے، یہ 27ویں 26ویں یا 27ویں پارے میں ہوگی سورہ حشر۔ سورہ حشر کا آپ نے دوستو آخری رکوع تلاوت کرنا ہے، یہ 27ویں پارے میں شاید ہے، تو اس میں آپ نے اس کا آخری رکوع تلاوت کرنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے جناب سورہ صافات یہ آپ نے اس کی پہلی 5 آیات، سورہ صافات کی پہلی 5 آیات آپ نے تلاوت کرنی ہیں۔ ترتیب میں آپ کو پھر شروع سے بتا دیتا ہوں کیونکہ آپ لکھ رہے ہوں گے، اس ترتیب کو یاد کر لیجئے، اگر لکھ رہے ہیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ مریض کے کان میں 7 اذانیں کہیے، پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیے، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ شریف پڑھیے، 3 مرتبہ سورہ فلق ناس پڑھیے اور آیت الکرسی 1 مرتبہ پڑھیے، سورہ طٰہٰ 1 مرتبہ پڑھیے، سورہ حشر کا آخری رکوع یہ مکمل آپ 1 مرتبہ پڑھیں اور سورہ صافات کی پہلی 5 آیات، سورہ صافات یہ اس کی پہلی 5 آیات دوستو آپ نے تلاوت کرنی ہے، اور تلاوت کر کے آسیب کے مریض کے اوپر اس طرح پھونک لگا دیں، دم کر دیں، اس طرح آپ نے آسیب کے مریض پر 3 پھونکے لگا دیں، یہ دوستو آپ کا دم ہو جائے گا۔ اور آسیب کے مریض کے اوپر جب آپ یہ دم کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کے کیے ہوئے دم سے اس کا آسیب جل کر راکھ ہو جائے گا۔ جی ہاں دوستو، قرآن پاک کی پاور کو جانیے، سمجھیے کہ قرآن پاک میں کتنی پاور ہے، اس کے ہر کلمے میں اتنی پاور ہے کہ آپ اس کو نہیں جانتے ہوں گے۔ قرآن پاک شفا اور رحمت ہے۔ تو دوستو جب آپ قرآنی آیات کسی مریض پر پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کا جتنا بھی پرانا آسیب ہوگا وہ جل کر راکھ ہو جائے گا، تمام کے تمام اثرات ختم ہو جائیں گے۔ 1 مرتبہ کرنے سے اگر کچھ فرق پڑے تو آپ پھر اسے دوسرے دن پھر اس کو عمل کریں، دوسرے دن انشاءاللہ بالکل ہی ختم ہو جائے گا۔ اگر پھر بھی بالکل ختم نہ ہو تو 3 مرتبہ کریں، 3 دن تک آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ پہلے دن اگر فرق پڑے تو دوسرے دن آپ مزید کر لیجئے، دوسرے دن امید ہے کہ دوسرے دن ہی ختم ہو جائے گا، امید ہے کہ پہلے دن ہی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا، لیکن اگر پہلے دن ختم نہ ہو تو دوسرے دن بھی ختم نہ ہو تو تیسرے دن تو انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تھا آسیب جلانے کا عمل۔ گھر میں اگر اس طرح کا معاملہ ہے تو گھر میں آپ پڑھ کر پانی پر پھونک لگا کر پورے گھر میں پانی چھڑک دیں اور پورے گھر پر پھونک لگا دیں، دم کر دیں، انشاءاللہ گھر سے بھی آسیبی اثرات ختم ہو جائیں گے، انشاءاللہ گھر کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عمل سے اور جو عاملین ہیں یا غیر عاملین ہیں سب کو اس عمل سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو اگر آپ ہم سے کوئی استخارہ وغیرہ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارے کمیونٹی ٹیب میں جائیے، کمیونٹی ٹیب میں ہمارا نمبر ہوگا، وہاں سے ہمارا واٹس ایپ نمبر حاصل کر کے آپ ہم سے استخارہ کروا سکتے ہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، ہم نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔